गांव नरतोपा शहीद बाबा लैंग रोड का रिहायशी अफजाल अहमद जो कि अपनी दोनों आँखें की बिनाई से महरूम हो गया, लेकिन इसके साथ इसका जवां साला बेटा एहतशाम जो कि हाथ पांव से पिछले 12 साल व्हील चेयर पर अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है। नरतोपा वेलफेयर सोसाइटी ने आज तक हमारे साथ कोई ताउन नहीं किया। नरतोपा वेलफेयर सोसाइटी मुझे गांव मलिक माला का रिहायशी समझती है और आज तक उन्होंने हमें कोई इमदाद नहीं दी। आंखों से जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ साजिद अली खान। आप देख रहे हैं मेरा ब्लॉग टीवी और यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं आपसे कुछ ऐसी बातें शेयर करना चाहता हूँ। एक छोटा सा बच्चा जो 12 साल की उम्र में बेचारा पाँव से हाथों से अपाहिज हो चुका है। उनकी तालीम, उनके वालिदैन सख्त इस बच्चे की वजह से परेशान है। वो बच्चा आज मेरे सामने सख्त व्हील चेयर पे बैठा हुआ है। उसका नाम जानेंगे। ये एहतशाम बच्चा है। इसके वालिद का नाम है अफजाल अहमद। ये शहीद बाबा लिंक रोड यहाँ पे नरतोपा गांव में रिहाइश पजीर है। इनके वालिद जो थे वो काफ़ी अरसे से बैरूनी ममालिक रिज़्क़ हलाल के लिए वहाँ पे अपने बच्चों का पेट पालने के लिए मेहनत मजदूरी करते थे। वो जब वापस आए, उनकी जो आई सेट थी वो बेचारे की वो भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है। उनसे भी बात करेंगे। इससे पहले मैं तारफ़ करवाना चाहूँगा इस माजूर छोटे से एहतशाम से कि जबकि इसकी पैदाइश हुई है तो ये बेचारा अपनी ज़िंदगी जो है इस माजूरी में गुजार रहा है, किस तरह वो फील कर रहा है। तो मेरी नाज़रीन से यही भी गुजारिश है कि इनके वालिदैन जो है उनसे आप भरपूर तावन करें, क्योंकि हमारा इलाका छत जो है इस चीज़ में काफ़ी वो सपोर्ट करते हैं। ख़ास कर जिस तरह ये मेरे पास ये बच्चा, उनके वालिद जो आई सेट उसकी बिल्कुल मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुकी है और उनका कोई ज़रिया माश जो है वो बिल्कुल उन्हें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि एक ख़ुद आई सेट से महरूम दूसरा बच्चा जो है वो व्हील चेयर पर पड़ा है। तो इनसे जानते हैं इस बच्चे से कि अपनी ज़बान में हिंदू में वो क्या कहेगा। अस्सलाम वालेकुम बेटा। ऊंचा आवाज़ बोले। क्या नाम है पुत्र? एहतशाम। अच्छा एहतशाम। अबू ने तेरे ना क्या नाम है जी? ऊंचा बोलना पुत्र। हाँ अच्छा अच्छा पुत्र गल सुन, तू इतना प्यारा बच्चा है, इतना खूबसूरत बच्चा है, ते कदे तो माजूर आया पुत्र? बचपन तो। अच्छा की फील होना मेरे पुत्र यहाँ? की फील होना? किस तरह होना मेरे पुत्र? किस तरह हाथ तेरे डिंगे हुए हैं, पैर तेरे डिंगे हुए? दस मेरा पुत्र, शेयर पुत्र दस। कैंची पे। हाँ कैंची कैंची पे भी नहीं है। अच्छा एक पुत्र स्कूल भी पढ़ना पे? अच्छा कितने स्कूल पढ़ने हैं आप पुत्र? होते बस कर। बस बस। अच्छा बोल ना, खैर ऊंचा बोल ना मेरा पुत्र। क्या बात है, कितना प्यारा लगना मेरा क्यूट सा बच्चा है, बेहतरीन सोना खूबसूरत बच्चा। अच्छा कितनी पढ़ना है यहाँ पुत्र? बस कितनी? चौथी। चौथी माशाल्लाह। अच्छा मां एक गल दस ना, हुण तू जरा तेरा अब्बा है जिसका नाम है अफजाल अहमद, ठीक है, वो तेरे को खुश है? अम्मी खुश ही है? हाँ? अच्छा कितने भैन भरा हो? एक भैन देख। ओ शेर पुत्र, एक भैन देख तू है। अच्छा मां तू दस यार, तू तेरा शौक के वे की करना चाहना ना? हुण इस व्हील चेयर से भी बैठा मैं की तुदा शौक का ही नहीं मेरा पुत्र? हाँ कहीं ना शेर बहुत चलाने ना इस व्हील चेयर चलाने ना। अच्छा पुत्र मानता सी कि जब चौथी पढ़ने हैं ते नजमानी आज इंशाल्लाह मेरे बेटे ने
एहतशाम मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ, बड़ा क्यूट सा बच्चा है, लेकिन बेचारा बोल नहीं सकता, चल नहीं सकता, घूम नहीं सकता, व्हील चेयर पर बेचारा हर वक्त बैठा होता है। तो मेरी उन दोस्तों से, उन भाइयों से अपील यही है कि इनके वालिद अफजाल अहमद जो है, उससे भी मैं बात करता हूँ, वो क्या कहते हैं, उसकी आई सेट थी, वो किस वक्त कहाँ पर किस बैरूनी ममालिक में वो जहाँ पे मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पालने के लिए वहाँ उन्होंने दिन रात मेहनत की, और वो ख़ुद भी जो है अपनी आँखों की बिनाई जो है वो खो चुके हैं। उनसे भी जानेंगे, लेकिन मेरी एक अपील है आप दोस्तों से कि ये एक छोटा सा गरीब सा घराना है, इनके ज़रिए महाज जो है बिल वहाँ पे अपना कोई रोज़गार जो है वो कर सके। माजूरी की हालत में घर में ख़ुद कफ़ील जो है वो नज़र, उसकी जो बिनाई थी वो बेचारा अपनी बिनाई खो चुका है, वो भी माजूरी की ज़िंदगी गुजार रहा है। उसका ये बट्टा जिसे हम एहतशाम, जिस तरह मैंने पहले बात की थी आपसे एहतशाम से, लेकिन ये बेचारा इस तरह बोल नहीं पा रहा। उनके वालिद से भी जानते हैं और वो मालूमात भी लेते हैं कि उनके वालिद ने किस किस को बताया है और उनके साथ कितने लोग जो हैं उस वक्त उसके साथ इमदाद कर रहे हैं। अब अपना नाम पूरा बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अफजाल है। वालदियत? मोहम्मद इकबाल। अच्छा मोहम्मद इकबाल, ये बताइएगा अफजाल भाई कि आपके बच्चे कितने हैं? 2 बच्चे हैं। अच्छा 2 बच्चे हैं। तो जी। पहला जो बड़ा बेटा है जी, उसका 12 साल उम्र है जी, और एक बच्ची है, अच्छा, उसका 5 साल उम्र है। अच्छा, जी, तो क्या मसला है ये आपका जो बेटे का नाम क्या है? ये मोहम्मद एहतशाम नाम है इसका। अच्छा, ये जी। माजूर है? जी जी, अपना टांगों से माजूर है, तो एक बाएं हाथ का दाएं हाथ और काम नहीं करता है, एक करता है, बाएं करता है, दाएं नहीं करता। अच्छा जी। अच्छा, तो ये मुझे बताइएगा कि आप बैरूनी ममालिक थे तो कितने अरसे वहाँ पे आप मुकीम थे, कौन से मुल्क में थे? मैं सऊदी अरब में था। अच्छा। 14 साल में वहाँ पे अपनी ज़िंदगी का अच्छा अच्छा भला जो वक़्त था वो मैं गुजार रहा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहीं रह के मैं जो ये जगह दो है ये मैंने ख़रीदी थी, तो भाइयों के हिस्सा में भी कर दी, 5-5 मरले उनको दे दी, एक कनाल 6 मरले ख़रीदी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा वक़्त गुज़र रहा था। तो अचानक सा मेरा जो काम था ये लकड़ में फूल शूल डालने का कारीगरी का काम था, तो इसकी वजह से धीरे धीरे जाती गई तो फिर वहाँ से ये इलाज शुरू होता था। तो कंपनी भी कर रही थी इलाज, लेकिन नहीं हो सका। जब मेरा 14 साल वहाँ पूरे हो चुके, एंड हो चुका था, तो मेरा नज़र वहाँ से कम हो चुकी थी। तो वहाँ उन लोगों को तो काम की ज़रूरत होती है, तो वो जब काम की उनको ज़रूरत थी तो उसके बाद फिर उन लोगों ने मुझको भेज दिया। तो वहाँ पे यहाँ पे जब आया तो अल-शफ़ा इंटरनेशनल वहाँ इधर गया, फिर उस एक प्राइवेट अफ़ज़ल अटक में डॉक्टर है उसके पास गया था। उन्होंने भी जिसके पास गया था लाइलाज ही करवाया। उन्होंने कहा कि रोशनी वाले पर्दे जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, आपका इलाज नहीं हो सकता, ये लाइलाज है। अभी नज़र इतना आता है कि इंसान जो है सामने बहुत नुमा एक आदमी नज़र आता है, बस। आपकी आई सेट कितनी कम है तकरीबन? बिल्कुल ज़ीरो है, अच्छा बिल्कुल ज़ीरो। बिल्कुल। अच्छा, ज़रिए माश आपका क्या है? मेरा अभी खैरिया माश कुछ भी नहीं है। ये किस तरह गुजर बसर करते हो? बस थोड़ा बहुत गांव का आदमी है, एक यार दोस्त थोड़ा बहुत 2-3-4 हज़ार रुपया देता है तो वक़्त अल्लाह करता है, गुजरता है। बस यही प्रॉब्लम है और इसी तरीके से चलता है, तो और कुछ ऐसी आमदन नहीं है। अच्छा ये बताइएगा कि ये जो आपका बेटा है एहतशाम, ये माजूर है, तो इनका इलाज मुआलजा चल रहा है? जी, इसका मुआलजा जो है वो दवाइयाँ खाता है तो ठीक रहता है। उसमें किस तरह की कंडीशन रहती है, फील किस तरह करता है जब ये दवाइयाँ ये दवाइयाँ नहीं खाता है ना, तो फिर इसका कंडीशन ऐसे रहता है कि ये बुखार हो जाता है इसको, इसका हाथ जो है ना ये दोनों ऐसे पकड़ जाते हैं। अच्छा, जब मुड़ पकड़ जाते हैं। हाँ, मुड़ जाते हैं और ये इसका पाँव
تو یہ صرف اس کا ایک ہلنا ایسا ہی رہتا ہے بس. تو یہ آنکھیں جو ہے یہ اس کو جھٹکے لگے رہتے ہیں. ہاں جھٹکے لگے رہتے ہیں. اس کو بخار ہوتا ہے تو اگر یہ اس کو دوائی نہیں ملے نا تو یہ پرابلم بنتا ہے اس کا. اور پھر اس کے بعد اگر اس کا تھوڑا دوائی نہیں ملے تو پھر ہم کو بھی فیل کرتا ہے, ہم کو کبھی مارتا ہے, کبھی روتا ہے تو سارا دن روتا رہتا ہے, کبھی ہنستا ہے تو ہنستا ہی رہتا ہے. جی تو یہ بتائیے گا کہ جو علاج معالجہ اس کا ابھی چل رہا ہے, کرنٹ سچویشن یہی آپ بتا رہے ہیں, تو کس طرح افورڈ کرتے ہیں آپ اس کی دوائیوں کے پیسے؟ پہلے تو 1 سال سے تقریباً رمضان کے بعد جو میرا ایک گاؤں کا 2 آدمی ہے وہی تھوڑا کرتا تھا, لیکن ابھی اس نے بھی دوائی دینے کا پیسہ شیسہ جو تھا نا اس نے بند کر دیا, پتہ نہیں یہ کس وجہ سے, لیکن وہ ابھی اس نے بند کر دیا ہے. لیکن ابھی ایسے ہی کبھی تھوڑا بہت ہوتا ہے تو 2-3 ہزار کا کبھی لے آتا ہوں, نہیں تو اس کا 1 مہینے کا خرچہ 12 تو 13,000 روپے دوائی کا ہے. دوائی کا ہے. اچھا, تو یہ بڑی پرابلم ہے آپ کے لیے, بڑی مشکلات ہیں. جی تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ دوائی ختم ہوتی ہے, پیسے بھی آپ کے پاس نہیں ہیں. اچھا, یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ مختلف اضلاع میں, گاؤں میں, دیہاتوں میں ویلفیئر سوسائٹیاں بنی ہوئی ہیں, خاص کر نرتوپا. تو نرتوپا سوسائٹی جو بنی ہے ویلفیئر, تو وہ آپ کے ساتھ کوئی ہیلپ کرتے ہیں؟ جی, نٹوپا کا جو سوسائٹی جو ہے بنا ہوا ہے نا, ان کا کہنا ہے ایک آدمی محمد حسن نام ہے, اس سے میرے بات ہوا تھا تو وہ سپورٹ نہیں کر رہا تھا. وہ بولتا ہے آپ اس گاؤں کے نہیں ہیں, جو ملک مالا کے ہیں تو ملک مالا کے ہیں تو وہ ملک مالا والے ہی کریں گے, ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوگا نا. تو اپنا اگر وہ پتہ یہاں پہ لکھواتا ہے شناختی کارڈ پہ تو ہم دیتے ہیں. تو میں نے سوچا ہم تو کسی ٹائم بھی اللہ کرے کہ یہاں سے جگہ بک جائے اچھے سے پیسوں میں, تو پھر میں اپنا گاؤں میں گھر بنانے کی خواہش رکھتا ہوں. اچھا, مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ ملک مالا کے بیسک رہائشی ہیں؟ جی ملک مالا. اچھا, کون سی جگہ پہ آپ کی ملک مالا کی رہائش کہاں پہ تھی؟ یہ مسجد سیدہ جو ہے ڈھانے والا راستہ جاتا ہے, مسجد سیدہ کے پاس ہی ہمارا گھر ہے. جی, تو یہ بتائیے گا کہ افضال بھائی کہ وہ لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ اپنا آئی ڈی کارڈ جو ہے, جس طرح ملک مالا ویلفیئر سوسائٹی بنی ہوئی ہے, اسی طرح نرتوپا تو ابھی تو آپ کے رہائش پذیر یہاں پہ, آپ کا جو گھر بار ہے یہاں پہ, آپ کی بچی یہاں پہ, تو ان کا یہ تک تو بنتی نہیں ان کی کہ وہ کہیں کہ یار آپ اس کا آئی ڈی کارڈ جو ہے اس کی نقل جو ہے اس پہ آپ جو ہے یہاں کا ایڈریس لگا لیں, بلکہ یہاں کا ایڈریس آپ بنوا بھی دیں. تو کیا سمجھ رہے ہیں انہوں نے اس آپ کا عرصہ یہاں پہ کتنا ہوا یہاں پہ رہائش پذیر ہونے کا؟ تقریباً میرا ادھر کافی عرصہ جگہ خریدی لیکن یہ میرا گھر مکمل نہیں تھا. بنائی کب سے؟ تقریباً 5 سال ہو گیا نا اس کا بننے کا, لیکن 3 سال سے یہاں ہم ادھر ہیں. تو یہ دروازے نہیں لگے ہوئے تھے, میرے گنجائش نہیں تھا. تو ایک آدمی تھا گاؤں کا, اس نے 10,000 روپے دیا تھا, تو میں نے یہ دروازے وغیرہ لگا لیے تھے. تو پھر بجلی کا کام باقی تھا, تو بجلی کا ایک آدمی اس نے 5-10 ہزار دیا, تو دھیرے دھیرے یہ بھی ہو گیا, اللہ کیا اسی طریقے سے ہو گیا. تو ابھی بس الحمدللہ اللہ کا شکر ہے یہ گھر تو مکمل ہے. بس یہی پرابلم ہے, اگر گاؤں میں اپنے میرا ملک مالا گاؤں ہے, اگر خواہش یہی ہے کہ اللہ کرے ادھر میرا کوئی جگہ ثواب بنا دے اللہ جی, کہ میں ادھر گھر رہائش لے جاؤں تو اچھا. اچھا, یہ بتائیے گا کہ آپ نے جس طرح پہلے تھوڑا سا میں نے آپ سے یہ جملہ پوچھا تھا کہ ویلفیئر حوالے سے, تو ویلفیئر والے جو لوگ ہیں یہاں کا چیئرمین کون ہے نرتوپا ویلفیئر سوسائٹی کا؟ اس میں تو ایک چیئرمین کو میں پہچانتا ہوں, اس کا محمد حسن نام ہے, اور جو دوسرے ہیں ان کا تو نام نہیں آتا ہے. آپ کے گھر آئے تھے وہ یہاں پہ وزٹ کرنے کے لیے؟ نہیں, ادھر کوئی بھی میرے پاس ویلفیئر فائٹ کا کچھ بھی نہیں آیا. میں تو سب سے اپیل کی لیکن میرے سے نہیں کسی نے تعاون کیا. تو ایک اپنا جو اپنا گاؤں کا ہے وہ رمضان کے مہینے میں 5,000 روپیہ راشن کے تھرو دیتا ہے, یعنی راشن کے حساب سے بس 5,000 روپیہ دیتا ہے. تو جب گاؤں میں تھا تو اس ٹائم تھوڑا تعاون بچے کی ایمبولیکس اسپتال لے کے جانے کے لیے وہ تھوڑا تعاون کرتے تھے. تو وہ جی, یہ آپ کی بچی ہے چھوٹی, ادھر آئے, بڑی ماشاءاللہ کیوٹ سی بچی ہے, بڑی پیاری بچی ہے, اللہ ان کو زندگی صحت دے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ کا جو
سسٹم چل رہا ہے جس طرح آپ نے ہمیں بتایا ہے جی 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 کہ اس وقت تو جو میرا آئی سیٹ کا مسئلہ ہے جی بینائی کا مسئلہ ہے جی جی اس پہ بھی کافی خرچہ ہے آپ کے بچوں کا جو علاج معالجہ چل رہا ہے اس پہ بھی کافی خرچہ ہے تو پھر آپ کا ذریعہ معاش بھی کچھ نہیں ہے تو پھر آپ یہاں سے کس طرح یار میری تو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کس طرح ان لوگوں کو سمجھاؤں اور گزر آپ کس طرح کرتے ہیں آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یہ کھانے پینے کی اشیاء خرد و نوش یہاں کہاں سے آپ افورڈ کرتے بس اللہ پاک جی جو اس کا رب جی کا دیا ہوتا ہے کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی اللہ کے ذہن اللہ جی کسی کے انسان کے ذہن میں ڈال دیتا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ آ کے 2-3 ہزار 4 ہزار ایسا دے دیتا ہے تو میرا اللہ کرتا ہے وقت گزر جاتا ہے کبھی اچھا گزرتا ہے کبھی کیسا کبھی مشکل اس وقت اس سسٹم سے گزرتا ہے اور ایک میرا دوست ہے بھائیوں کی طرح ہے کبھی کبھی تھوڑا تھوڑا 7-8 ہزار روپیہ وہ ہر مہینے میں وہ دیتا ہے کیا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کے پاس اپنی عیاشیوں کے لیے اپنی زندگی گزارنے کے لیے اچھی گاڑیاں اچھے بنگلے اچھا کھانا اچھا پینا تو کیا فیل کر رہے ہیں بس اللہ پاک دی دیا ہوا سب لوگوں کے پاس ہے اللہ تعالیٰ دل نہیں ہے دل نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ نے 2 راستے چنے دیے انسان کو 2 راستے ایک اچھا ایک برا جب اچھے کی طرف جائے گا تو وہ اللہ اس کی آخرت بھی کامیابیاں دیتا ہے اور وہ تو آخرت کی ذیلی بات کمیٹی ہے دیتا ہے تو آخرت کی کمیٹی وہ ہے اور میری گزارش ہے سب لوگوں سے برے کاموں سے بچ کر یہ ہٹ کے آئیں تھوڑا اچھے راستے میں تو ہم امداد کرنا آپ لوگوں کا مطلب اچھا ہے کہ آخرت کے لیے اپنے لیے کچھ بنائیں تو ایک بھائی ایک اور بھی ریکویسٹ ہے میں نے کبھی ایک گائے خریدا تھا نا کسی اپنے روزگار کے لیے تو کچھ میرے گاؤں کے لوگوں نے بولا تھا یعنی اس گائے رکھتا ہے یہ کرتا ہے وہ سب کے سامنے ہے آ کر دیکھیں اب میرا ابو کی ایک گائے تھی اور اس کے ایک بچی تھی بڑا کیا تھا اور میرا دوست تھا مراد نام تھا اس نے جب لے کے گیا مجھ سے تو مجھ سے 8-9 مہینہ سے پیسے نہیں لیا ادارہ لے کے گیا تو وہ بھی ابھی بھاگ گیا پتہ نہیں کہاں چلا گیا کون سے علاقے سے تھا وہ کہاں کا تھا ملک مالا کا ہی ہے جی جی آپ کے پیسے کھا گیا تو کتنی کی گائے تھی میں تقریباً ایک بچی تھا ایک وہ گائے تھا 3 لاکھ کا وہ مجھ سے لگا کے لے کے بندہ ادھر ہی ہے بندہ بھاگ گیا ہے ابھی کیا نام تھا مراد نام ہوتا اس کا کام کیا کرتا تھا یہی بیپاری کاروبار کرتا تھا گائے وغیرہ کا جی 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 ناظرین آپ نے سنا ہے کہ کس طرح افضال احمد جو کہ ملک مالا کا رہائشی ہے لیکن وہاں سے یہ انہوں نے نرتوپا گاؤں شہید بابا لینک روڈ پہ اپنا گھر بنایا تھا اس کی داستان میں نے سنی حقیقت میں بات بڑی آپ دوستوں سے شیئر یہی کرنا چاہوں گا کہ ہم انسان جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ چانس ہر بندے کو دیتا ہے لیکن توفیق کسی کسی کے نصیب میں ہوتی ہے یہ ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں لوگ ہمارے چھج کے غیور جو لوگ ہیں بڑے اچھے لوگ بھی ہیں اور بڑے برے بھی ہیں ہر فیلڈ میں آپ دیکھیں اچھے بھی آپ کو ملیں گے برے بھی ملیں گے لیکن آپ جوؤں پہ گھوڑوں پہ کتوں پہ بٹیر بازی پہ مختلف 2 نمبر چیزوں پہ آپ پیسے لگاتے ہیں تو آپ اتنا سوچئے گا وہ آپ کو آخرت میں کچھ نہیں ملے گا یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اگر 1 روپیہ آپ دو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو 10,000 روپے دے گا یہ وہ لوگ ہیں آج ان کا اللہ کے رسول کے سوا کچھ بھی یہاں پہ ایسا بندہ نہیں ہے انہوں نے اپنا توکل جو ہے اپنے اللہ کے رسول پہ چھوڑا ہے سب کچھ لیکن میرا دل جو ہے یہ گواہی دیتا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے تعاون سے ہمارے میڈیا کی اس آواز سے ان بھائیوں کو یہ چھوٹا سا بچہ احتشام جو معذوری کی زندگی گزار رہا ہے بڑا پیارا سا کیوٹ بچہ ہے اس کے ساتھ اس کی چھوٹی بہن ہے یہ وہ بھی بڑی پیاری بچی ہے افضال ان کا والد جو بیچارہ جو ہے بینائی سے محروم ہو چکا ہے ان کی بینائی 10 سال سے
बेचारे को बिल्कुल वो उनका ये भी कहना है कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ नज़दीकी से सिर्फ इंसान का बुत नज़र आता है, उसके अलावा वो पहचान नहीं सकता। तो मेरी उन वेलफेयर सोसाइटियों से, जो वेलफेयर सोसाइटियों पे लोग जो हैं इस वक्त बैठे हुए हैं, उनको बैरूनी ममालिक से डोनेशन आती है इन गरीबों को देने के लिए, अपने लिए नहीं, इन गरीबों को। आप ये ना कहें कि आप जाएं जी मलिक माला जाएं और वहाँ से आप डोनेशन ले लें उस वेलफेयर पे, ये हमारा हक नहीं बनता। तो फिर इन सोसाइटियों का फ़ायदा क्या, जब आप एक मोहल्ले में, एक गांव में एक माजूर, उसका बच्चा जवान 12-13 साल का बच्चा जो है वो व्हील चेयर पर पड़ा हुआ है, बैठा हुआ है, वो ना बातें नहीं कर सकता, खा नहीं सकता, पी नहीं सकता, वो आपके सामने उसकी छोटी सी बच्ची है जिनका ज़रिया माशी कुछ नहीं है, तो आप वहाँ पे उनको टालते हो कि जाएं आप उस वहाँ पे चले जाएं। तो आपकी इन सोसाइटियों का फ़ायदा मुझे तो नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि है तो पाकिस्तानी, है तो इंसान, है तो मुसलमान, है तो इस इलाके का। ये कौन सी बड़ी बात आपने कर दी कि आप मलिक माला जाएं और वहाँ से आप अपना आईडी कार्ड जो है उस पर यहाँ पे नरतोपे का आप जो एड्रेस जो है आप वहाँ पे करवा दें तो ठीक है, आपका जो है वो सिलसिला शुरू हो चुका है, बल्कि शुरू कर देंगे। ये बिल्कुल गलत बातें हैं भाई मेरे। अगर आप लोगों ने वेलफेयर सोसाइटियाँ चलानी है और मुस्तहिक अफराद की आपने खिदमत करनी है, तो सबसे पहले आप इस अफजाल से मिलिए। ये वो बेचारा गरीब है, घर तो इनका ज़रूर अपना है, लेकिन खाने पीने इलाज मुआवजे के लिए इनके पास पैसे नहीं है। जो इस दौर में सबसे अगर बात करें इलाज मुआवजे की तो वो सबसे महंगा है। इसका माजूर बच्चा, उसका वालिद अफजाल अहमद, जिससे मैंने आपके सामने बातें पूछी हैं, उन्होंने मुझे यही बताया कि मैं इस 10 सालों से मेरी जो बिनाई है वो जा चुकी है। तो आप खुदारा अल्लाह का खौफ, अल्लाह के रसूल का खौफ रखें और ये ना कहें, इसमें सियासत आप ना करें कि फ़लाँ बंदे ने हमें बताया कि ये ठीक ठाक है। मैंने इसके घर के आज कोने कोने में हर चीज़ देखी है, ये फाकों पे मजबूर है। आप इस बंदे के साथ आप इमदाद करें, हेल्प करें, और एक हाथ पे जब आप दें दूसरे हाथ को पता ना चले कि कौन किससे के साथ हेल्प कर रहा है। ये तो आखिरत की कमेटी है। ये जब आप इनको दोगे तो यही समझ लेना कि हमने कुछ नहीं दिया, अल्लाह रसूल के वास्ते दो, ताकि आपकी ज़िंदगी, आपकी सेहत अल्लाह ताला और बरकत डालेगा। लेकिन आप ये कभी ना सोचना कि ये बंदा जो है ये वहाँ का रैश पजीर है। ये इस वक्त नरतोपा गांव में है। मेरी उन वेलफेयर सोसाइटियों जो नरतोपा गांव की वेलफेयर सोसाइटी है, मैं उनसे अपील ज़रूर करूँगा और मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि खुदारा आप आएँ, इनके घर में आप देखें, फाके देखें, उसके बाद आप फैसला करें कि ये बंदा मुस्तहक है या नहीं। अगर नहीं है तो आप ना दें, लेकिन मुस्तहक है कि उसका बच्चा, उसका 13 साल बच्चा, जवान बच्चा व्हील चेयर पे पड़ा है, वो इलाज मुआवजे के लिए उनके पास पैसे नहीं है, इनकी अपनी जो है आई सेट जो है वो ख़त्म हो चुकी है। मैं फिर भी कहता हूँ अल्लाह ताला इंसान को चांस देता है, लेकिन तौफीक किसी किसी के ज़िम्मे में आती है। फ़ोन करके रब्ता करें, सही है। क्यों अगर कभी किसी को करता है, कोई आदमी तावन भी करता है, अपने तरफ से कर लेता है, लेकिन वो मेरे तक नहीं पहुंच पाती। तो डायरेक्ट अगर रब्ता करके अगर कोई तावन करेगा तो बहुत अच्छी बात है। मैं ये भी कहता हूँ। दूसरी बात ये नाजरीन के मैं इनका नंबर जो है स्क्रीन पे आपको दे रहा हूँ, मोहम्मद अफजाल नाम है इसका। आप इसके डायरेक्टली इसके साथ रब्ता करें, इसके साथ तावन करें, क्योंकि जो बंदे ख़ासकर हमारे मीडिया की तवज्जो से, हम ये नहीं कहते कि हर बंदा अच्छा है, हर बुरा है, लेकिन हमारी भी फील्ड में ऐसे काली भेड़ें मौजूद हैं जो दूसरों के नाम पे पैसा अपने जेब में डालती है, लेकिन उनको अल्लाह ताला नेकी की हिदायत दे कि ऐसे लोगों को जिनका हक बनता है, जिनके पास जाने के लिए यहाँ पे किराया नहीं होता, तो वो हमारे मोहताज होते हैं कि आप आए जी, हमारी आवाज़ सुने। लेकिन मैं फिर भी यही गुजारिश करूँगा कि अफजाल अहमद का डायरेक्टली नंबर मैं आप स्क्रीन पे आपको नाज़रीन को दिखाऊंगा और बताऊंगा। आप इससे डायरेक्ट रब्ता करें, जो भी आपसे हो सकता है
इनके साथ भरपूर तावन करें, और जो लोग मुस्तहिक हैं, और मेरी वेलफेयर वालों से फिर भी रिक्वेस्ट है कि आप आएँ, इनके घर का विज़िट करें, और उसके बाद जो है आप इनसे तावन की, मुझे यकीन है कि आपने इनके साथ तावन करना है। लेकिन खुदारा अली खान को इजाज़त दीजिएगा, फिर इंशाअल्लाह ताला